सुनो, मैं तो किसी को तुम्हारा नाम भी ना लेने दूं, इतनी मोहब्बत हो गई है तुमसे। किसी को अपना बनाना हुनर ही सही, लेकिन किसी एक का बन के रहना कमाल होता है। पता है लड़कियां लड़कों से लंबाई में छोटी क्यों होती हैं? क्योंकि जब लड़का उसे गले लगाए ना, तो लड़की उसकी दिल की धड़कन को सुन सके। मर्द जब किसी औरत से सच्ची मोहब्बत करता है तो वो उसका बचपना खत्म नहीं करता, बल्कि खुद उसके साथ बच्चा बन जाता है। पीठ पीछे बुराई करने वाले जब मुंह पर आते हैं तो अपने अब्बू से भी ज्यादा इज्जत देते हैं। अली भाई अगेन मीटअप रखें, अली भाई अगेन मीटअप रखें। इतने ज्यादा कमेंट्स, इतने ज्यादा मैसेजेस, आई कांट बिलीव दिस। मतलब यार इतने ज्यादा कमेंट्स। फर्स्ट मीटअप रखा लाहौर में विदाउट प्लानिंग, अर्जेंटली रखा। सेकंड मीटअप रखा इस्लामाबाद में प्रॉपर प्लानिंग के साथ, बट हमारे खान साहब मुर्शद की वजह से रोड ब्लॉक, सर्विसेज ब्लॉक, इंटरनेट सर्विसेज ब्लॉक, सब कुछ ब्लॉक। बट फिर भी कुछ लोग मिलने आए और कुछ लोग तो कश्मीर से मिलने आए, उनकी मोहब्बतों का शुक्रिया। लेकिन अब एक लड़की तुम्हारे प्यार में तुम्हारी गालियां तक सुनती है, तुम्हारी हर बकवास को बर्दाश्त करती है, तुम्हारी ऊंची आवाज को बर्दाश्त करती है, तो तुम इससे ज्यादा उससे वफादारी की और क्या उम्मीद लगाते हो? मतलब और वो तुम्हारे साथ कैसे वफादार हो? मतलब जब तुम उसे रुला रुला के मार डालोगे तब तुम्हें यकीन आएगा कि तुमसे मोहब्बत करती है। एक सच्ची बात बताऊं, अगर वो तुमसे मोहब्बत ना करती होती ना, तो वो तुम्हारी एक ना सुनती, तुम्हारी एक बात भी ना मानती। अगर वो तुम्हारी गालियां सुन रही है, अगर वो तुम्हारी हर बकवास को बर्दाश्त कर रही है, अगर वो तुम्हारी ऊंची आवाज को बर्दाश्त कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि तुमसे मोहब्बत करती है। तो तुम समझो इस बात को कि वो तुमसे मोहब्बत करती है और सच्ची मोहब्बत करती है। उसे ना बार बार ये बोला करो कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है, तुम ये नहीं हो, तुम वो नहीं हो। इसका बताऊं इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? वो रोएगी, रो रो के वो तुमसे दूर चली जाएगी। फिर तुम एंड में क्या बोलोगे? लड़कियां तो होती ही बेवफा हैं। आप लोग तो बहुत खुश होना भी चाहिए, क्योंकि आपकी बेटी थोड़ी ना दुनिया से गई है, या आपकी बेटी के साथ थोड़ी ना जुल्म किया गया है, या आपकी बेटी को थोड़ी ना हवस का शिकार बनाया गया है। जिसकी बेटी गई है उसको पता है कि एक बेटी जाने का दुख क्या होता है, एक बेटी जाने का दर्द क्या होता है, ये उस बाप को पता है। आज 5वां छठा दिन है, लेकिन इंसाफ नहीं मिल सका, और इंसाफ मिलेगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि ये पाकिस्तान है। आज से 4 साल पहले ज़ैनब केस आपको अच्छी तरीके से याद होगा, उसको भी इंसाफ ना मिला। 7 साल बची थी, चीर फाड़ के रख दिया गया था, लेकिन उसको इंसाफ ना मिला। और आज 4 साल बाद मिनाहिल, जिसके साथ 5 दिन पहले एक बेसमेंट में पीजीसी के कैंपस में रेप किया गया, लेकिन आज तक अभी तक उसको मतलब सबको पता है कि उसका मुलजिम कौन है, किसने सर अंजाम दिया, कौन कौन इस काम में इन्वॉल्व है, लेकिन उसके खिलाफ कोई एक्शन ही नहीं लिया जा रहा, बल्कि छुपाया जा रहा है। वहाँ के जो हेड प्रिंसिपल्स हैं, मुझे उन पर अफसोस होता है कि वो छुपा रहे हैं इस मामले को, कि यार आप लोग छोड़ो, मतलब छोड़ दो इस मामले को। यार आप लोगों में जरा से भी शर्म हया नहीं है। सर एक बात सोचिएगा कि आज अगर किसी की मिनाहिल है ना, या आज अगर किसी की बेटी गई है, तो कल को आपकी बेटी भी जाएगी। फिर आपको पता चलेगा कि एक बेटी जाने का दुख क्या होता है, एक बेटी जाने का दर्द क्या होता है। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों जरूरी थी। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। वो मुल्क जो कलमे की बुनियाद पर बनाया गया था। अफसोस कि उस मुल्क की बुनियादें आज रेजा रेजा हो चुकी हैं। आज से 4 साल पहले इसी मुल्क पाकिस्तान में ज़ैनब नामी बच्ची के साथ ज्यादती की गई, उसको हवस का निशाना बनाया गया, लेकिन इंसाफ ना मिल सका। और आज 4 साल बाद 17 साल बच्ची, जो कि पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की एक स्टूडेंट है, जिसको हवस का निशाना बनाया गया, जिसके साथ ज्यादती की गई, अफसोस उसका भी मुलजिम अभी तक पकड़ा ना गया। सबको पता है उसका मुलजिम कौन है, वहाँ का सिक्योरिटी गार्ड। सिक्योरिटी गार्ड का मतलब क्या होता है? सिक्योरिटी गार्ड का मतलब होता है हिफाजत करने वाला। अफसोस कि जिस मुल्क में हिफाजत करने वाले कुत्ते बन जाएं, उस मुल्क का क्या हाल होगा? उस मुल्क की बुनियादें कमजोर ही होंगी और मजबूत तो हो नहीं सकती। और मुझे अफसोस है पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के हेड प्रिंसिपल्स का, कि जिन्होंने इस मामले को छिपाने की कोशिश की कि हमारे पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की कहीं वो ना हो जाए, बदनामी ना हो जाए। मेरा क्वेश्चन है आप सबसे कि अगर यही मामला आपकी खुदा ना खास्ता आपकी बेटी के साथ किया जाता, तो फिर आप क्या करते? छुपाते इसको? ना छुपाते, आप ईंट से ईंट बजा के रख देते। तो लिहाजा दूसरों की बेटी को भी अपनी बेटी समझा करें, इस मामले को बढ़ाएं आगे, ताकि पता चल सके कि किसने ये काम किया और उसको। लेकिन अफसोस ऐसा कोई कर नहीं सकता। अल्लाह हाफ़िज़। पोएट्री फॉर बाबर आजम कि बड़ा प्लेयर बनने के लिए हारना पड़ता है। मेरी बहन, मुझे माफ करना, क्योंकि मैं आपको इंसाफ ना दिलवा सका। मैंने अपनी तरफ से कोशिश तो बहुत की, वीडियोस बनाई, लेकिन फिर भी किसी ने कोई एक्शन ना लिया। मैं अकेला तो कुछ नहीं कर सकता, ना मेरे पास कोई पावर है, ना और कोई मेरे पास ऐसा ओहदा है कि मैं जाके कुछ आपके लिए एक्शन ले सकूं। लेकिन
اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کا بدلہ میں نہ لے سکا یا جتنے بھی لڑکے جنہوں نے پروٹیسٹ کیا وہ نہ لے سکے، آپ کا بدلہ انشاءاللہ اللہ ضرور لے گا، اور اللہ جب بدلہ لیتا ہے تو وہ انسان کو کہیں کبھی نہیں چھوڑتا۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی کہ یار کچھ نہ کچھ ہو سکے، لیکن کچھ بھی نہ ہو سکا۔ پتہ نہیں کیوں ہمارا سسٹم خراب ہے، یا ہمارے جتنے بھی سینئرز ہیں وہ کوآپریٹ نہیں کر رہے اس معاملے میں، اس کو چھپایا کیوں جا رہا ہے، اس کے پیچھے کیا سیاست ہے، کیا پالیٹکس ہے، کچھ نہیں پتا۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے پالیٹکس ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں اس واقعہ سچا ہے، لیکن یہ اب اللہ کو ہی پتا ہے کہ کیا کچھ ہے کیا کچھ نہیں ہے۔ لیکن میں نے اپنی طرف سے پوری ایفرٹ کی، کل کو آپ بروز محشر میرا گربان پکڑ کے یہ نہ کہہ سکنا کہ یار اس بندے نے سپورٹ نہیں کی، کیونکہ وہ آپ کو ایک واقعہ یاد ہوگا کہ کوئی ایک واقعہ تھا، ان کا مجھے نام نہیں آتا، کہ ان کے پتہ نہیں اونٹنی کے ساتھ کوئی چوری ہوئی تھی، کیا ہوا تھا، تو ان کی پوری قوم کو غرق کر دیا گیا تھا۔ مجھے وہ پورا واقعہ یاد نہیں ہے، انہوں نے پورا ریفرنس بتاتا، لیکن یہ واقعہ ہے ضرور۔ تو کل کو بروز محشر آپ نے میرا گربان پکڑا ہو کہ بھائی آپ تو تھے نا، آپ تو کچھ کر سکتے تھے نا، تو میری طرف سے جو ہو سکا میں نے وہ کیا، ویڈیوز بنائی، ویڈیوز پر ویوز بھی اچھے آئے، لیکن کسی نے ایکشن نہیں لیا، سب نے کامنٹس ہی کیے۔ بیچارے ہم سب کامنٹس ہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس کوئی پاور نہیں ہے۔ جن کے پاس پاور ہے وہ کچھ کر سکتے ہیں، اگر وہ تب کچھ کرتے جب ان کی بہن بیٹی ہوتی۔ مجھے ڈر بھی تھا، مجھے افسوس بھی تھا کہ یار میری بہن بھی اسکول جاتی ہے، کل کو اس کے ساتھ خدا نہ خواستہ حادثہ ہو جائے، کیونکہ اب تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ جب ایک بندے کو انصاف نہیں ملا تو اب تو ہر بندہ اٹھ کے بولے گا یار چلو بھائی آؤ اس پہ حوث پوری کرتی ہیں۔ تو مجھے معاف کرنا کہ میں آپ کو انصاف نہ دلوا سکا۔ اللہ حافظ۔ لڑکیوں کی ایک عادت مجھے بہت بری لگتی ہے، وہ یہ کہ لڑکیوں کو آج تک نہ محبت اور ٹائم پاس میں فرق ہی نہیں پتہ چل پایا، مطلب انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ محبت کیا ہے اور ٹائم پاس کیا ہے۔ جو لڑکا ان سے محبت کرتا ہے اس کی وہ قدر نہیں کرتی، اور جو لڑکا ان سے ٹائم پاس کر رہا ہوتا ہے اس کی وہ قدر کرتی ہیں۔ لڑکیوں یاد رکھنا، ٹائم پاس کرنے والا لڑکا نا کبھی بھی آپ کے رپلائی کا گھنٹوں گھنٹوں ویٹ نہیں کرتا، کبھی بھی آپ کے ناراض ہونے پر وہ آپ کو مناتا نہیں ہے، کبھی بھی آپ کو خود سے میسج نہیں کرتا، خود سے کالز نہیں کرتا کہ یار میں کال کر لوں، میں میسج کر لوں، کبھی بھی آپ کو خود سے کوئی کال نہیں کرے گا، کبھی خود سے کوئی میسج نہیں کرے گا، اور کبھی بھی آپ کو یہ نہیں بولے گا کہ تم ادھر کیوں گئی، تم ادھر کیوں گئی۔ اس کی طرف سے آپ جہاں بھاڑ میں جاؤ، جدھر مرضی جاؤ، اس کا مطلب ہوتا ہے آپ سے وہاں تک جہاں تک آپ سمجھ رہے ہیں۔ اور جو لڑکا آپ سے محبت کرتا ہے، یقین مانیں وہ آپ کی عزت بھی کرتا ہے، وہ آپ کے رپلائی کا گھنٹوں گھنٹوں ویٹ بھی کرتا ہے، وہ آپ کو کالز بھی کرتا ہے، وہ آپ کو مناتا بھی ہے، اور وہ آپ کو باقی لڑکوں سے منع بھی کرتا ہے کہ یار تم اس سے مت ملو، تم اس سے مت ملو، کیونکہ اس سے پتا ہوتا ہے کہ باقی لڑکوں کو آپ سے کیا چاہیے۔ تو لڑکیوں، اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا لڑکا ہے جو آپ سے محبت کرتے اور آپ اس کی قدر نہیں کرتی، تو قدر کر لیں ایسے لڑکوں کی، کیونکہ ایسے لڑکے بہت کم ملتے ہیں، بہت کم۔ آج کل 90% لڑکے یہی سوچتے ہیں کہ یار لڑکی ہے مل گئی، مطلب یوز کیا اور موو آن کر لیا۔ تو اگر آپ کی زندگی میں کوئی لائل لڑکا ہے تو اس کی قدر کر لیں، کیونکہ بعد میں پھر آپ بہت پچھتائیں گے، کیونکہ جب ٹائم پاس والے چھوڑ کے جاتے ہیں نا تو انسان اندر سے پورا ٹوٹ جاتا ہے۔ عشق اگر ادھورا رہا تو کیا ہوا، ہم برباد تو پورے ہوئے۔ ایک لڑکی صرف اتنا ہی چاہتی ہے کہ کوئی اسے اتنا پیار کرے جتنا کسی نے کسی سے نہ کیا ہو۔ میں اگر غلط ہوں تو مجھے سمجھایا کر، میں تیرا ہی تو ہوں، تو حق جتایا کر۔ اسی باتوں پر میری جان لڑائی کیسی، تم نے چھوڑا ہے تو کچھ سوچ کر ہی چھوڑا ہوگا۔ جب تم میرے دستخط اپنے نکاح نامے میں پاؤ گے تو واللہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔
اور فخر تو اس بات کا ہے کہ میرا لیڈر دوسروں کی طرح پاکستان چھوڑ کر بھاگا نہیں ہے. اب اور ہمت نہیں ہے محبت کی بھیک مانگنے کی. اب جیسے تمہیں بہتر لگتا ہے ویسے کر لو. پریشان مت ہوا کرو میری جان, ہم دونوں آخری سانس تک ساتھ رہیں گے. تو یا نہ ملو, پیار ہمیشہ تم سے ہی رہے گا. ذرا سا وقت کیا برا آیا, اپنوں نے تو بات کرنا ہی چھوڑ دیا. میڈم خود کا تھوڑا خیال رکھا کریں. میں مانتا ہوں یہ زندگی آپ کی ہے, پر آپ جان تو ہماری ہیں. اب میں اس لیے بھی اسے کچھ نہیں کہتا کیونکہ وہ مجھ سے بات کیے بنا بھی بہت خوش رہتا ہے.